in the world at large, because of the fact if we combine this along with our growth and economic potential, you'll see tomorrow that Pakistan will have a greater say in the region as well as the world. Now let's take an It's not only example that of the alone, other that is country. being taken as सर things the हमारे bogey. लिए देखें, अभी जो ज़मीनी हक़ाइक़ हैं वो ये बात बिल्कुल इस बात की तरफ इशारा करती है कि हम न्यूक्लियर पावर से ही, लेकिन इकोनॉमिक सूरत हाल हमारी इस वक्त हमारे कंट्रोल में नहीं है, जिसमें बहुत सारे मसाइल हैं. नाउ लेट्स टेक अ लुक एट अ कंट्री जहाँ पे ये सूरत हाल थोड़ी मुख्तलिफ है. इंडिया है, वो न्यूक्लियर पावर भी है और इकोनॉमिकली भी दे आर डूइंग वेरी स्ट्रॉन्ग. शायद साहब, इस बात में क्यों दो राय पाई जाती है कि पाकिस्तान में अगर तखरीबकारी की एक्टिविटी हो तो उस पर ड्रोन अटैक भी होंगे, उस पर पॉलिसी के जो प्रैक्टिसेस हैं वो बिल्कुल मुख्तलिफ होंगी. ऑन द अदर हैंड इंडियन हुकूमत खुद अग्री करती है कि बीजेपी की, आरएसएस की टेररिस्ट कैंप एक्टिविटीज वहां पे जारी और सारी हैं, लेकिन उसका कोई जायजा नहीं लेता अमेरिका. देखिए, उसकी बुनियादी वजह यह है कि अगर अमेरिकन इंटरेस्ट अमेरिका के मफादात को नुकसान नहीं पहुंच रहा है तो उनकी सेहत पे कोई असर नहीं पड़ता है. क्यों? अफगानिस्तान में अमेरिका के मफादात मौजूद हैं, बगदाद में, इराक में उनके मफादात मौजूद हैं, लिहाजा वहां अगर कोई टेररिस्ट एक्टिविटी होती है तो उसका तो वो नोटिस लेंगे, उसके लिए वो ड्रोन का भी इस्तेमाल करेंगे. हिंदुस्तान की माली पे तो कोई ड्रोन अटैक नहीं हो रहा अभी. हिंदुस्तान का जो टेररिज्म है वो अमेरिकन इंटरेस्ट को भी हर्ट नहीं कर रहा है, लिहाजा उनकी सेहत पे इससे क्या असर होगा? That's a very selective approach then. जी बिल्कुल है. यही वो चीजें हैं जिन्होंने आज जो दुनिया की जो सूरत हाल आपको नजर आती है, जिसमें कि आप ये देखते हैं कि एक तरफ आबादी बढ़ती जा रही है और दूसरी तरफ बेशतर हुकूमतें दुनिया की जो है वो इस चीज में नाकाम हो गई हैं कि वो अपने बढ़ते हुए आवाम की जरूरियात को पूरा कर सकें. वो इस चीज की निशानदेही करते हैं ना कि मुल्कों में जो भी हुकूमतें कायम हैं, बेशतर मुल्कों में, उनकी प्रायोरिटीज कुछ और हैं. उनको ये नजर ही नहीं आता कि उनकी बुनियादी प्रायोरिटीज क्या होनी चाहिए. सही. जो चीज हमारे यहाँ बहुत साफ नजर आती है कि अब आप ये देखें ना कि पाकिस्तान की सूरत हाल को खराब करना, पाकिस्तान में क्योस पैदा करना, माशी भी और समाजी भी, ये एक तरह का सबक है बाकी दूसरे ममालिक के लिए कि देखो, जो मुल्क तरक्की पजीर मुल्क एटमी तवानाई हासिल करने की कोशिश करता है उसका यह हश्र होता है. ये भी एक चीज है ना अपनी जगह, क्योंकि पाकिस्तान खुदा नख्वास्ता पाकिस्तान के पास जहां तक नेचुरल रिसोर्स का ताल्लुक है उसकी कमी तो मौजूद नहीं है. ये सब कुछ होने के बावजूद अगर पाकिस्तान माशी तौर पे इतना कमजोर है तो उसकी क्या वजह है और उसकी क्या वजूहात क्या है? सर, आई वुड रिक्वेस्ट यू टू होल्ड दैट थॉट. हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं कुलदीप नईर साहब, जो कि एक सीनियर सहाफ़ी हैं इंडिया में. उनसे भी बात करते हैं, वो हमारी गुफ्तगू भी सुन रहे थे. अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द शो. जी कुलदीप साहब, मैं आपसे पूछना चाहूंगी, अभी हम यहाँ पे यही बात कर रहे थे कि सिलेक्टिव है अमरीकी पॉलिसी, और हमने जिस तरह देखा है कि बराक ओबामा इज नाउ इन हिज सेकंड टेन्योर एज द प्रेसिडेंट ऑफ अमेरिका. व्हाट आर द इंडियन एक्सपेक्टेशंस ऑफ हिज टेकिंग ऑफिस अगेन? देखिए, पहले तो मैं आपको ये कहूं कि अमेरिका को हम खुदा क्यों समझते हैं. दोनों मुल्क जो हैं, अमेरिका, अरे भाई बरतानिया को निकाल दिया, अब अमेरिका को कोई लाना है, इसलिए अमेरिका से हर वक्त अमेरिका. मैं तो देखता हूं कि आपके भी बहुत होता है, यहाँ भी होता है. तो इसलिए अमेरिका से हटके अपनी बात करें हिंदुस्तान और पाकिस्तान. कुलदीप साहब, आपकी बात में बहुत वजन है, लेकिन फिर मुझे बताएं ना कि हम अपने आपस के मामला तो हल कर नहीं पाते. जरा सा एलओसी पे कोई कशीदगी होती है तो हमें पुलिसमैन की या मॉनिटर की जरूरत पड़ जाती है. नहीं, देखिए, हर हालत में हमने करनी है तो यही कोशिश करते रहें, क्योंकि हालात जो भी होंगे, अल्टीमेटली इंडिया एंड पाकिस्तान हैज टू सिट डाउन एंड सॉर्ट आउट देयर प्रॉब्लम. देयर इज नो वे, देयर इज नो ऑप्शन. अच्छा, अब जब आप बात में कही आप ओबामा की, तो देखिए सेकंड टर्म आ रही है अब जो शुरू हो गई, तो ये अब एक तो उनके जो उसने मेडिकल बिल अपना लगाया था, सोशल वेलफेयर, इस तरह की बात करेगा डोमेस्टिकली. एज फार एज ये जो बाहर की बात है, तो मेरा ख्याल है कि अब अफगानिस्तान से जो फोर्सेस हैं उनको हटाने की बात जल्दी शुरू हो जाएगी. 2014 नहीं बल्कि इसी साल में शुरू कर देगा कुछ. अच्छा, उसका क्या असर हमारे पे पड़ेगा, हिंदुस्तान और पाकिस्तान पे, वो अभी तक हम सोच ही नहीं रहे. अगर सोच रहे हैं तो एस्टेब्लिशमेंट पता नहीं क्या सोच रही हैं, तो उसका कुछ सोचना चाहिए. क्योंकि जो तालिबान जो आप लड़ रहे हैं जिनसे बहुत बहादुरी से और बहुत नुकसान के होते हुए भी, तो ये जो लोग हैं तालिबान, ये कोशिश करेंगे फिर अफगानिस्तान को कब्जा करने के लिए
یا اپنی حکومت بنانے کے لیے، تو اس میں افغانستان کی ہم مدد کیا کر سکتے ہیں، یا افغانستان کو ہم ایک ساورن اسٹیٹ قدیر کیسے صاحب، رکھ سکتے ہیں؟ آپ کی اس بات سے مجھے بڑا حوصلہ ملتا ہے جب آپ کہتے ہیں، اور آپ جیسے سوچنے والے انڈیا میں بھی موجود ہیں، پاکستان میں بھی موجود ہیں، جو سمجھتے ہیں کہ دونوں ممالک کو اپنے مسائل خود حل کرنے پڑیں گے. اب جب مسئلہ آتا ہے آتنکوادیوں کا یا ٹیررسٹ کا یا ایکسٹریمسٹ فورسز کا، وہ تو دونوں ممالک کے لیے سانجھا ہے، وہ کسی ایک کنٹری تک لمیٹڈ بات نہیں ہے. لیکن جو ایشو ہمارے سامنے ہے کہ اب ہم نے اس کے لیے کوئی ریجنل پالیسی تو تشکیل دی نہیں ہے. آپ نے بالکل صحیح کہا کہ 2014 میں اگر انخلا ہو جاتا ہے، وہاں سے نیٹو فورسز چلی جاتی ہیں، اس کے بعد جو اس کا ایولانچ گرے گا ہمارے اوپر، وہ صرف پاکستان تک محدود نہیں رہے گا. آلریڈی آپ کی گورنمنٹ اس بات کو مانتی ہے کہ کچھ تخریب کاری کی ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز اور کیمپس انڈیا میں بھی قائم ہیں. تو آپ کے خیال میں کیا پالیسی ہونی چاہیے دونوں ممالک کی؟ میرا تو خیال ہے، دیکھیے مانے نہ مانے، یہ پہلا ہمارے ایجنڈا ہونا چاہیے کہ یہ ٹیررزم یا جو بھی ہے، طالبان یا جو بھی ہیں، ان کو ختم کرنے کے لیے دونوں ملک کا محاذ ایک ہونا چاہیے. دونوں ملک مل کے کم از کم ٹیررزم کو اس کو ختم کریں تاکہ عام شہری جو ہے آرام سے رہ سکے، پھر ہم بھی کچھ بات کر سکیں. تو فرسٹ ایجنڈا ہے ٹو فنش ٹیررزم اینڈ جوائنٹ. بالکل صحیح. ایک سوال سے میں ان سے کرنا چاہوں گی کلدیپ صاحب، ایک بہت ہی اہم سوال امریکہ کے حوالے سے جو ذہن میں آتا ہے کہ لیڈنگ بائی ایگزامپل، ایک بڑی ریاست ہے دنیا کی، اکنامکلی اسٹرانگ ہے، نیوکلیئر پاور بھی ہے، تو اس کے پاس ایک سیلف اپوائنٹڈ رول ہے. ایکسٹریمزم کی ایکٹیویٹی ہوتی ہے اس کو صحیح کرنے کا، یہ ان کا اپنا ورژن ہے. تو ہم نے یہ آواز بھی سنی تھی بیچ میں انڈین میڈیا کی طرف سے، جب لوگوں نے کہا کہ جی اگر امریکہ کے پاس یہ حق موجود ہے تو پھر انڈیا کے پاس بھی ہونا چاہیے، بیکاز انڈیا بھی اکنامکلی اسٹرانگ ہے، نیوکلیئر پاور ہے، تو ہم کیوں نہ اپنے خطے میں یا ہماری کہیں پرابلمز ہو تو ہم اس کو اٹیک کر کے صحیح کریں. کچھ لوگوں پہ محدود ہے جو اپنے آپ کو بہت پاکستان سمجھتے ہیں. یہ عام عوام کا خیال نہیں ہے اور انٹلیکچوئل عام کا خیال نہیں ہے. یہ بہت بہت شکریہ. آئی تھنک شاہد صاحب کا بھی ایک سوال ہے آپ کے لیے. صاحب میں آپ سے خالی یہ پوچھنا چاہ رہا تھا کہ ہماری لائن آف کنٹرول کے اوپر جو ریسنٹ ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں، یہاں پر یو این موگب جو ہے 1949 سے ان پلیس ہے، تو ایک میکینزم اویلیبل ہے ہمیں ان چیزوں کو ریزالو کرنے کے لیے اور حقیقت کو جاننے کے لیے. تو میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ یو این موگب کو ہم کیوں نہیں کام کرنے دے رہے جس کے لیے وہ 1949 سے وہاں موجود ہے؟ میں نے جو آپ کا سنا کہ وہی میکینزم کچھ یونائٹڈ نیشنز جو قائم تھا اس کو ایکٹیو کرنا چاہیے. بالکل صحیح ہے آپ کا کہنا، ہونا چاہیے. اور یہ کبھی نوبت ہی نہیں آنی چاہیے کہ بھئی ایک دوسرے کو ماریں یا کچھ گولی چلائیں. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ کلدیپ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہونے کا. شاہد صاحب کا اشارہ ہے، ایک میکینزم، ایک آلریڈی ایک طریقہ کار موجود ہے کہ اس طرح کی اگر کوئی سچویشن ارائز ہوتی ہے جس میں دونوں ممالک یونائٹڈ نیشنز کی طرف سے، تو اس کو ہم یعنی اس کی نوبت ہی نہیں آتی، پہلے میڈیا سمجھتا ہے کہ ہم چیخ پکار کر کے ٹاک شو کر کے اس کو حل کر لیں گے. مہدی صاحب آپ کیا کہیں گے؟ آپ نے ان کی گفتگو بھی سنی. اب دیکھیں ایز فار ایز دی انٹینشنز آر کنسرن، سب یہی چاہتے ہیں تخریب کاری ختم ہو. امریکہ بھی یہی کہہ کے ملکوں پہ وار لانچ کرتا ہے، وہاں پہ آ کے اچھے کام بھی کرتا ہے، جس طرح کے بھی اشارہ کیا آپ نے بھی کہ اسکالرشپس بھی دے رہا ہے، ہمارے ڈیمز بھی صحیح کر رہا ہے، انرجی کے حوالے سے بھی بات کر رہا ہے. لیکن اس کے پیچھے جتنا مسل آف کمٹمنٹ لگانے کی ضرورت ہے، چاہے وہ وسائل کی صورت میں ہو، چاہے پولیٹیکل ول کی صورت میں ہو، اس میں کبھی اپ اینڈ ڈاؤن ہوتا رہتا ہے. اس کا مومنٹم ہم کیسے بنائے رکھیں؟ دیکھیے، اس کے مومنٹم کے لیے مجھے یہ کہنے کی اجازت دیجیے کہ بہت کچھ ہمارے ہاتھ میں ہے. یو کین فلائی دا فلیگ اونلی ایز ہائی ابراڈ ایز یو ہولڈ اٹ ایٹ ہوم. ہمارا دیکھیے، ہماری ساری کمزوریوں کے باوجود اور ہم پر جو الزام لگایا جاتا ہے کہ وی شوڈ ڈو مور، ویسٹرن امریکن اور یورپین جرنلز، پیریوڈیکل ریویوز، اینالسٹ کے منہ سوکھ رہے ہیں یہ کہتے ہوئے پاکستان کی جیو پولیٹیکل امپورٹنس کے لیے صبح شام وہ یہ کرتے ہیں کہ پاکستان کی اسٹریٹجک امپورٹنس. اس کے باوجود ہماری کوئی لیوریج اس وقت ٹرانسلیٹ نہیں ہو رہی ہے ہماری جیو پولیٹیکل امپورٹنس کی. اگر اتنی ہماری اسٹریٹجک امپورٹنس ہے، جو کہ ہے بہت سی چیزوں کی وجہ سے جس کے لیے وقت نہیں ہے، تو ہماری کیوں جو ہماری آج کل حالات ہے اس میں جو ہم چاہتے ہیں کہ جس طرح ہم